बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, जब भी पाकिस्तान की ज़बू हाली की बात होती है, पाकिस्तान मसाइल में गिरा हुआ है, जब हम इस पर बात करते हैं तो हमारा आम तौर पर हमारा ये ज़हन होता है कि ये सब कुछ हुक्मरानों की नाअहलियों की वजह से है। हम हुक्मरानों को मुर्द इल्ज़ाम ठहराते हैं, हर आदमी हुक्मरानों पर तनकीद करता है, और ख़ास तौर पर जो बड़े अहदों पर बैठे यानी वज़ीर आज़म है, चीफ़ मिनिस्टर है, इस लेवल के जो हुक्मरान हैं उस पर शदीद तनकीद की जाती है। इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान की जो मौजूदा सूरत हाल है, इसमें हुक्मरानों का एक बड़ा किरदार है। हुक्मरानों की नाअहलियों की वजह से, हुक्मरानों की करप्शन की वजह से, हुक्मरानों की गलत पॉलिसियों की वजह से, नाइंसाफ़ियों की वजह से हम आज इस मकाम पर खड़े हैं। लेकिन मैं आपको माशरे का एक दूसरा रुख भी दिखाना चाहता हूँ। आप पाकिस्तान में ट्रैवल करें, आप देखें एक दूध वाला दूध में पानी मिलाकर दूध बेच रहा है, ये भी एक करप्शन है। अगर इस दूध वाले को आप किसी बड़े ओहदे का सरबरा मुकर्रर कर दें तो क्या ये वहाँ पर बड़ी करप्शन नहीं करेगा? आज अगर एक आदमी 100 रुपए की करप्शन कर रहा है, अगर उसका बस चले तो वो 100 अरब की करप्शन नहीं करेगा। एक आदमी नाप तोल में कमी कर रहा है, क्या अगर उसको मौका मिले, किसी बड़े ओहदे पर उसको बैठा दिया जाए, तो वहाँ पर वो करप्शन नहीं करेगा? बहैसियत कौम हमें अपने अखलाक पर, अपने किरदार पर नज़र डालनी चाहिए कि आज हम कहाँ खड़े हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब मुसलमान हैं, अल्लाह पर हमारा यकीन है, अल्लाह की तौहीद पर हमारा दिलो जान से यकीन है। हम अल्लाह के आखिरी रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हैं। इस्लाम में झूठ बोलना गुनाह है, बददियानती गुनाह है, किसी पर जुल्म गुनाह है। हमारे माशरे में आप देखें कितनी बेशुमार बुराइयाँ ऐसी हैं जिनको हम बुराइयाँ समझते ही नहीं। गीबत कितनी बड़ी बुराई है और हमारे माशरे में ये आम है। झूठ कितनी बड़ी ख़राबी है, कितना बड़ा गुनाह है, और हमारे बाज़ारों में, गली महल्लों में कितना झूठ बोला जाता है। इवन जब हम मीडिया की बात करते हैं तो पाकिस्तान के मीडिया पर कितना झूठा प्रोपेगेंडा किया जाता है। अगर ये जो मीडिया पर बैठकर सहाफ़ी झूठ बोल रहे हैं, अगर इनको मुल्क का आप प्राइम मिनिस्टर बना दें तो ये क्या वहाँ पर सच बोलेंगे? एक आम वकील जो है वो सारी ज़िंदगी झूठ बोल बोल के गलत मुकदमे करके जब वो जज बन जाता है तो क्या वहाँ पर जाकर वो एक मुकद्दस आदमी बन जाता है? एक वकील जो है वो झूठ बोलता रहता है सारी ज़िंदगी, और जब वो जज बनता है तो क्या वहाँ पर बैठकर वो इंसाफ के साथ फैसला करेगा? एक आदमी अपने घर के अंदर इंसाफ नहीं करता, अपने बच्चों के अंदर इंसाफ नहीं करता, अपनी बहू बेटियों के साथ इंसाफ नहीं करता, अगर आप उसको पाकिस्तान का कोई बड़ा ओहदे का आप सरबराह बना दें तो क्या वहाँ पर बैठकर वो अदल करेगा? आप उसको पाकिस्तान का चीफ जस्टिस बना दें तो क्या वहाँ पर बैठकर वो इंसाफ के साथ फैसले करेगा? बहैसियत कौम हम इखलाकी तौर पर गिर चुके हैं। ये बात तल्ख है लेकिन हकीकत यही है। हमारे बाज़ारों में बददियानती होती है, नाप तोल में कमी की जाती है, 2 नंबर सामान को 1 नंबर बनाकर बेचा जाता है। मिलावट जो कि इस्लाम में बहुत बड़ा गुनाह है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, उसका मफहूम यह है कि जिसने मिलावट की वो हम में से नहीं। कितना बड़ा गुनाह है। लेकिन आप देखें खाने पीने वाली चीज़ों में, हमारी जो अद्वियात हैं, हमारे जो दूध, खाने पीने वाली चीज़ें, तमाम चीज़ों में मिलावट हो रही है। कौन है इसका ज़िम्मेदार? एक रेडी पर खड़ा हुआ आदमी जो सब्जियां फल बेच रहा है, अगर वो नाप तोल में कमी कर रहा है, मुझे बताएं, अगर उसे किसी बड़े ओहदे का पर बैठा दिया जाए तो वहाँ पर क्या वो करप्शन नहीं करेगा? हम मुसलमान हैं, हमें देखना ये है कि अखलाकी तौर पर हम कितने गिर चुके हैं, हम कहाँ खड़े हैं अखलाकी तौर पर। हर आदमी को अपने गिरेबान में झांकना चाहिए। और पाकिस्तान में तो ये अब ट्रेंड है ना कि हर आदमी खुद को ठीक नहीं करता पर हर आदमी दूसरे को दुरुस्त करने के चक्रों में लगा हुआ है कि जितने भी अनामात हैं वो हमारे लिए हैं और जो बुराइयां हैं, जो दूसरी गलत चीज़ें हैं, वो दूसरों के लिए हैं। एक भाई अपने भाई के साथ इंसाफ नहीं करता, एक भाई अपने भाई का हक मार लेता है, तो मुझे बताएं, अगर वो पाकिस्तान का चीफ जस्टिस लगा दिया जाए तो वहाँ पर बैठकर वो कैसे करप्शन नहीं करेगा? हमारे बाज़ारों में, दुकानों में
جھوٹ عام ہے، بدیانتی عام ہے، ہمارے لوگوں کا ناحق مال غصب کرنا. حالانکہ قرآن میں ہے کہ جو لوگ یتیم کا مال کھاتا ہے وہ ایسی ہے جیسے اپنے پیٹ میں آگ بھر رہا ہے. مجھے بتائیں پاکستان میں یتیموں کے ساتھ کتنی ناانصافی ہوتی ہے. تو بہرحال ہمیں اپنے کردار پر، اپنے اخلاق پر نظر ڈالنی چاہیے، اور ہمیں یہ جو برائیاں آج دکھائی نہیں دے رہی، ہمیں اپنے آپ کو درست کرنا ہے. ہم ہی سے اٹھ کر پھر حکمران بنتے ہیں نا، وہ ہمارے لوگ ہی ہیں نا، جو ہمارے معاشرے سے اوپر جا کر پھر وہ حکمران بنتے ہیں. ایک آدمی جو آج 10 روپے کی ہیرا پھیری کر رہا ہے، جب اس کو موقع ملے گا وہ 10 لاکھ، 10 کروڑ، 10 ارب کی بھی کرے گا. بحیثیت قوم ہمارا اخلاق تباہ ہو چکا ہے. اب آپ سوشل میڈیا پر دیکھیں سیاسی پارٹیاں کیسے ایک دوسرے کو گالیاں نکال رہی ہیں. سیاست کریں، بالکل کریں، جس پارٹی کو بھی سپورٹ کرنا ہے کریں، جس لیڈر کو بھی آپ سپورٹ کرتے ہیں کریں، لیکن اخلاق کا تو لحاظ رکھیں. ماؤں بہنوں کو گالیاں دی جا رہی ہیں، کہاں کھڑے ہیں ہم؟ ایک تھانے دار اگر وہ کسی پر جھوٹا پرچہ کرتا ہے، اگر وہ رشوت لیتا ہے، مجھے بتائیں جب اس کو موقع ملے گا، وہ کوئی بڑا عہدہ اس کو اور دے دیا جائے گا، وہاں پر کیا وہ شریف النفس بن جائے گا؟ وہاں پر بھی وہ کرپشن کرے گا. کیونکہ کرپشن کا تعلق ہے آپ کی سوچ سے، اور جس آدمی کی سوچ کرپٹ ہو اس کو جب بھی، جہاں بھی، جس وقت بھی موقع ملے گا وہ کرپشن کرے گا. قرآن میں ہے کہ چور کا ہاتھ کاٹو، اور ہمارے کچھ عالم دین وہ چوروں کا ساتھ دے رہے ہیں. مجھے بتائیں کیا یہ قرآن پاک کی بے ادبی نہیں ہے؟ قرآن پاک کی بے حرمتی نہیں ہے کہ اللہ تو کہہ رہا ہے کہ چور کا ہاتھ کاٹو، اور جو بھی چوروں کا دفاع کر رہے ہیں، چاہے وہ میڈیا پر بیٹھ کر ہو، چاہے وہ بازاروں میں ہو، کیا وہ قرآن پاک کی بے حرمتی نہیں کر رہے؟ قرآن پاک کے جو حکم ہے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اس کی خلاف ورزی نہیں کر رہے؟ سچ تو یہ ہے کہ اخلاقی طور پر ہمارا معاشرہ تباہ ہو چکا ہے. اچھے لوگ ہیں لیکن وہ آٹے میں نمک کے برابر ہیں. بحیثیت قوم ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہمارا اخلاق، ہمارا کردار، اس لحاظ سے ہم کہاں ہیں. ایک آدمی دودھ میں پانی ملاتا ہے، وہ ریڈی پر کھڑا ہو کر بددیانتی کرتا ہے، وہ انصاف کے ساتھ تولتا نہیں ہے. ایک آدمی جو اپنے گھر میں ناانصافی کرتا ہے اپنے بچوں کے ساتھ، بہو بیٹیوں کے ساتھ. ایک آدمی جو ہے وہ بازار میں جاتا ہے، وہ 2 نمبر مال جو ہے وہ 1 نمبر کر کے بیچتا ہے. ایک آدمی اپنے بھائی کا حق مار رہا ہے، ایک آدمی یتیم کا مال کھا رہا ہے، ایک آدمی اپنے ہمسائے کے ساتھ برا سلوک کر رہا ہے. مجھے بتائیں جب ان لوگوں کو موقع ملے گا، یہ کسی بڑے عہدے پر بیٹھیں گے تو یہ وہاں پر بھی یہی کچھ کریں گے. اب سارا الزام جو حکمرانوں پر لگا دینا، یہ بات بھی درست نہیں ہے. ٹھیک ہے حکمران ہمارے زیادہ تر کرپٹ ہیں، انہی کی وجہ سے آج ہماری یہ حالت ہے، لیکن ہماری پورا معاشرہ کرپٹ ہے. بدقسمتی تو یہ ہے کہ ہمارا معاشرہ جو ہے یہ اخلاقی طور پر تباہ ہو چکا ہے. ہمارا کردار دیکھیں، ہمارے لوگوں کا کردار دیکھیں، آپس میں میل جول دیکھیں. مومن کو تو مومن کا بھائی قرار دیا گیا ہے اسلام میں، اور آج جو ہے یہ آپ دیکھیں کہ کیسے ایک دوسرے کے خلاف زہر اگلا جا رہا ہے، اور کیسے جو ہے ایک دوسرے پر تان و تشنی کی جا رہی ہے، کیسے امت مسلمان مسالک میں بڑھ چکی ہے اور ایک دوسرے پر کفر کے فتوے لگائے جا رہے ہیں. تو ہمیں اپنے اخلاق پر، اپنے کردار پر نظر ڈالنی چاہیے، اور ہمیں ان برائیوں سے بچنا چاہیے. صرف حکمرانوں کو گالیاں دینے سے یا ایک دوسرے کو گالیاں دینے سے یہ معاشرہ درست نہیں ہوگا. اس معاشرے کو درست کرنے کے لیے وقت لگے گا، اور ہمیں کوشش کرنی چاہیے. بحیثیت مسلمان قرآن مجید کا مطالعہ کرنا چاہیے اور قرآن پر عمل کرنا چاہیے. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا چاہیے. صرف باتوں سے بات نہیں چلے گی، ہمیں عمل کرنا ہے، تبھی ہمارا معاشرہ درست ہوگا. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.